अस्सलाम वालेकुम। इन्फो स्टोरीज़ में आपको खुश आमदीद। मैं जानती थी कि सास को असल शिकायत क्या है, फिर भी मेरी अम्मी ने मुझे कहा कि मैं कोशिश करूं कि सास को शिकायत का मौका ना मिले। कोशिश तो मेरी यही होती थी, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता था कि सास को शिकायत ना हो। उसका बेटा उसकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता था कि वो मेरे साथ मोहब्बत ना करे और मेरे साथ वो ताल्लुक बच्चे पैदा करने की हद तक रखे। मेरी और हामन की मोहब्बत रूहों तक पहुंच गई थी। सास के दिल में मेरी दुश्मनी गहरी होती गई। मेरा छोटा भाई अब छोटा नहीं रहा था। अम्मी और अब्बा जान ने जिस लाड और प्यार से उसे पाला था, उससे लड़के खराब हो जाया करते हैं, लेकिन वो इतना खराब ना हुआ। पढ़ाई में अच्छा रहा, उसने एफए कर लिया। मेरे दिल में उसके खिलाफ जो नफरत बचपन में बैठ गई थी, वो जवानी में भी आकर निकल ना सकी। मैंने अपने आप को कई बार समझाया कि वो मेरा भाई है, लेकिन मेरे दिल में वो मोहब्बत पैदा ना हो सकी जो बहनों को भाइयों से हुआ करती है। वो कभी कभार मेरे पास आया करता था। मेरा हामन उसे बहुत पसंद करता था, लेकिन मेरा रवैया रस्मी सा हुआ करता था। एक सहेली ने बताया कि मेरा भाई अपनी उम्र की एक लड़की के साथ देखा गया है और वो उस लड़की के घर भी जाता है। ये बड़ी खूबसूरत लड़की थी, कॉलेज में पढ़ती थी। हमारे मोहल्ले के साथ इनका घर था। वो दो बहनें थीं, इनके दो भाई थे, बाप था। इन लड़कियों की माँ बदनाम औरत थी। इसके मुतल्लिक मशहूर था कि लड़कियों के रिश्तों के उम्मीदवारों से खूब खाती है। लड़कियों का बाप अल्लाह की गाय था। उसे जैसे नजर ही नहीं आता था कि उसके घर में क्या हो रहा है। बाज लोग उसे बहुत शरीफ कहते और बाज कहते कि शरीफ बना हुआ है और अपनी बीवी को उसने खुली छुट्टी दे रखी है कि अपनी बेटियों की खूबसूरती से लोगों की खाल उतारती रहे। ये औरत जवान लड़कियों और उनसे छोटे दो बेटों की माँ होकर भी उनसे जवान लगती थी। बेहस और बेवकार लोगों की सेहत अमूमन अच्छी होती है। ऐसी औरतें आपने देखी होंगी जो उम्र में बहुत कम लगती हैं। दोनों लड़कियों के रिश्ते मांगने वाले आते ही रहते थे। इस घराने को जानने वाले तो इसकी दहलीज पर कदम भी नहीं रखते थे, लेकिन लड़कियों के हुस्न और इनकी चालाकी और चरब ज़बानी से मुतासिर होकर अक्सर उम्मीदवार आ जाते थे। हर उम्मीदवार को हाँ का झांसा देकर लड़कियां और लड़कियों की माँ उनसे अपनी हर फरमाइश पूरी करवाती थी। वो खुद भी हसीन और उस्ताद थी, ज़रूरत के मुताबिक रोना और मुस्कुराना जानती थी। मैं उस पर ऐसा इल्ज़ाम आयद नहीं करूँगी कि वो बदकार थी और उसने अपने हामन की मौजूदगी में दूसरों से आशनाई पैदा कर रखी थी। बातें बनाने वाले बतंगड़ भी बना लिया करते हैं, लेकिन ऐनी शहादत कोई नहीं दे सकता। मैं इतना ही यकीन के साथ कह सकती हूँ कि उसे खाने पीने के लिए मर्दों पर अपना जादू चलाना आता था। दो खूबसूरत लड़कियों का जादू बड़ा सख्त था। वो एक आदमी से खा पीकर किसी दूसरे उम्मीदवार की तरफ मतवज्जा हो जाती थी। जाहिर है कि माँ का असर अक्सर लड़कियों पर भी होता है। उनमें से बड़ी लड़की ने मेरे भाई के साथ इश्क और मोहब्बत का ड्रामा शुरू कर दिया। मुझे मालूम था कि ये खानदान लड़के को खा जाएगा। मैंने अपनी अम्मी से जिक्र किया तो पता चला कि उसे मालूम है, लेकिन वो इसलिए लड़के को नहीं रोकती कि एक ही बेटा है। अगर इसने कहा कि वो यही शादी करना चाहता है तो यही कर दी जाएगी। मुझे गुस्सा आया। वो लड़का था, इसलिए उसे मशकूक चाल चलन की लड़की के साथ मिलने मिलाने और इसके साथ शादी करने की भी इजाजत थी। मैंने अम्मी से कुछ भी ना कहा। एक रोज मेरे हामद ने मुझे कहा कि मेरा भाई उन लड़कियों के घर में घुसा रहता है। मैंने उससे कहा कि वो आपको अच्छा लगता है, आप ही उसे रोकें। कुछ ही दिनों बाद हामद ने मुझे बताया कि उसने मेरे भाई को उस लड़की से ताल्लुक तोड़ने का कहा, तो भाई ने जवाब दिया कि ये वो मोहब्बत नहीं जो किसी के कहने पर टूट जाए। उसके बाद मुझे अम्मी और अब्बा से पता चलता रहा कि मेरे भाई की मोहब्बत कैसे कैसे मरले तय कर चुकी है। वो घर से ज्यादा पैसे ले जाता, उस लड़की को तोहफे दिया करता था। ये इत्तलाएं भी मिली कि वो कॉलेज जाने की बजाय लड़की के कॉलेज चला जाता था और उसे साथ लेकर कहीं सैर सपाटे को निकल जाता। इस सूरत हाल में आकर मेरे माँ बाप को एहसास हुआ कि उनके बेजा लाड प्यार ने लड़की को तबाह कर दिया है। वो बचपन से अपनी हर ख्वाहिश पूरी करवाता और हर फरमाइश मनवाने का आदी था। मुझे इसकी नौकरानी बना दिया गया था। अब जवान होकर वो माँ बाप से ये फरमाइश करता था कि उसे पैसे मिलते रहें और वो उस लड़की को और उसकी माँ को तोहफे देता रहे। मैं अपने माँ बाप को शर्मसार नहीं करना चाहती थी। मुझसे वो तवक्का रखते थे कि उनके साथ हमदर्दी से पेश आऊं और अपने भाई को राह रास्त पर लाऊं। इन्हें अब कुछ कहना बेकार था। वो एक गलती कर चुके थे और इसकी सजा भुगत रहे थे। मैं उन वालदैन
से कुछ कहना चाहती हूँ जो बेटियों को बिन बुलाई मेहमान और नागवार बोझ और बेटों को आसमान से उतरी हुई मुकद्दस महलूक समझते हैं। मैं इन्हें कोई वॉज पेश नहीं करना चाहती, अपना तजर्बा और अपनी आप बीती सुना रही हूँ। इससे सबक हासिल करें। उधर मेरा भाई इस लड़की के कब्जे में आ गया, इधर मेरी सास पर जैसे जिन भूत का कब्जा हो गया। उसने मुझे मोहल्ले में बदनाम कर दिया। औरतों ने मुझे बताया कि मेरी सास ने औरतों में उसलिए मेरे खिलाफ भुगतान बांधे थे कि वो सारी बातें मुझ तक पहुंचा दी जाएंगी और मैं इससे डर कर दबक जाऊंगी। लेकिन मुझे अपनी अज़दवाजी जिंदगी अजीज थी। मैंने अपनी सास पर औरतों के जरिए जवाबी हमला ना किया। अपने हामन से कहा कि उसकी माँ ने मुझ पर कैसे कैसे जलील इल्जाम आयद किए हैं। हामन ने अपनी माँ से बात की। इसका नतीजा ये हुआ कि सास भड़की हुई मेरे कमरे के दरवाजे पर आन खड़ी हुई। अरे बदचलन, मेरी सास ने चिल्ला कर कहा। उसके हाथ में लाठी दे देती, जूता दे देती ताकि वो मेरे सर पर मारता, तब तुझे चैन आता। मेरी नंद भी मेरे खिलाफ बकने लगी। मुझसे जो जवाब बन पड़े मैंने दिए, लेकिन मैंने गाली गलोच ना की। मेरा हामन माँ के आगे हाथ जोड़ जोड़ कर कहता था कि अम्मी आराम से बात सुनो, उसकी भी सुनो। मगर अम्मी तो पागल हुए जा रही थी। सहन में खड़ी होके इतनी जोर जोर से जो मुंह में आया बकने लगी कि साथ के मकानों पर औरतें चढ़ आईं और तमाशा देखने लगी। उसके बाद घर में मेरे लिए लान तान रह गई। मेरी कोशिश ये होती थी कि अपने हामन को इस बकबक से बचाए रखूं, लेकिन उसकी माँ और गैर शादीशुदा बहन मेरे खिलाफ उसका दिमाग चाटती रहती थी। उसकी शादीशुदा बहन कभी आती तो उसका रवैया भी यही होता था। मैं उस वक्त तक एक बच्चे की माँ बन चुकी थी और दूसरे बच्चे की माँ बनने वाली थी। मेरे हामन ने एक रोज घर की ये हालत देखकर मुझे कहा कि उसका सुकून खत्म हो गया है। वो अकाउंटेंसी का कोर्स कर रहा था, शाम की क्लास में जाता और रात को मश्क करता था। ये कोर्स कर लेने से वो अच्छी तनख्वाह की नौकरी हासिल कर सकता था। एक तो मैं काम नहीं कर सकता, उसने कहा। दूसरा ये कि माहौल में बच्चे खराब हो जाएंगे। इन पर आए दिन की लड़ाई झगड़े और घरेलू फजा के खचाव का बहुत बुरा असर पड़ेगा। इसका एक ही इलाज है कि हम किराए का मकान ले लें और अलग जाकर इत्मीनान से रहें। मैंने उसे रोका और कहा कि माँ बाप कब तक जिंदा रहेंगे, इनकी खिदमत करने का वक्त आ गया है। हामन ने कहा कि इसने मकान भी ले लिया है और एक माह का किराया पेश कर दिया है। मैं खामोश हो गई। हम जब इस मकान से सामान निकाल कर ले जा रहे थे तो सास ने यूं ड्रामा किया जैसे उसके बेटे और बहू का जनाजा जा रहा हो। उसने वहीं तबाही बकी और हम मोहल्ले की औरतों के तमाशाई हजूम में से खामोशी से गुजरते चले गए। मेरे हामन ने ठीक कहा था कि अलग जाकर सुकून से रहेंगे। मैंने अज़दवाजी जिंदगी में पहली बार सुकून पाया। मेरा दूसरा बच्चा पैदा हुआ। पहला लड़का था, अब लड़की पैदा हुई। वक्त गुजरता चला जा रहा था। मेरा हामन सुकून और तवज्जो से अपना कोर्स करने लगा। इसकी तनख्वाह वैसे ही बेहतर हो गई थी। उस वक्त महंगाई का ये हाल नहीं था कि कुछ बचत ना की जाती। मैंने बच्ची के पैदा होते ही उसके लिए हर माह चंद रुपए अलग करने शुरू कर दिए ताकि इसके जवान होने पर यकदम बोझ ना पड़े और मुझे ये कहने का मौका ना मिले कि लड़कियां किस्मत वालों की मारा करती हैं। मेरे अपने माँ बाप बेटे के गम से निढाल हुए जा रहे थे। उन्होंने ये देख कर लड़का इधर से हटता नहीं, इसके माँ बाप से लड़की का रिश्ता मांगा। लड़की की माँ ने आदतन और जहनीत के मुताबिक हाँ भी ना की और ना भी ना की। मेरी अम्मी उसके पास जाती रही। उसने एक रोज मेरी माँ से कहा कि उसे तो दोनों लड़कियों के लिए कारों और कोठियों वालों के पैगाम आ रहे हैं और वो लड़कियों के नाम कोठियाँ भी लिखने को तैयार हैं। मेरी माँ बहुत परेशान हुई। उसने मेरे भाई से कहा कि वो खुद लड़की का रिश्ता लेने की कोशिश करे। लड़की की माँ उसे वादे और झांसे देती रही। एक रोज लड़की की माँ मेरी अम्मी के पास आई और उनसे हैरान कुन बात की कि वो अपनी बेटी का रिश्ता देने आई है और शादी जल्दी हो जानी चाहिए। मेरी अम्मी बहुत हैरान हुई। आखिर पता चला कि लड़की और मेरे भाई की मोहब्बत ने रंग दिखाया है। लड़की की माँ को तो पता चल गया कि लड़की के पेट में मेरे भाई का बच्चा परवरिश पाने लगा है। लड़की की माँ के होश ठिकाने आ गए। रुसवाई के खिलाफ और उसके खौफ से उसने यही मुनासिब समझा कि लड़की की शादी उसी लड़की के साथ कर दी जाए। वो अब किसी कार और कोठी वाले के काबिल नहीं रही थी। मेरे भाई की शादी उस लड़की के साथ हो गई। मुझे जरा सी भी खुशी न हुई कि एक नापाक लड़की मेरी भाभी बन गई थी। चंद दिनों बाद ही मेरी अम्मी मेरे यहाँ आई। बात करने से पहले ही वो रो पड़ी।
کہنے لگی کہ لڑکی گھر کا کوئی کام نہیں کرتی، سورج سر پر آ جاتا ہے تو بستر سے نکلتی ہے۔ میری امی اسے اس کے کمرے میں ناشتہ دیتی ہیں۔ میرے بھائی نے امی کو حکم دے رکھا تھا کہ اس کی بیوی کی خدمت اس کی مرضی کے مطابق کی جائے۔ امی نے بتایا کہ وہ کام کاج کیا کرے گی تو وہ حکم چلاتی ہے۔ جہیز میں اسے ڈریسنگ ٹیبل ملا ہے، وہ 2 گھنٹے اس کے سامنے بیٹھی بناؤ سنگھار کرتی رہتی ہے۔ میرا بھائی جب گھر آتا ہے تو اسے ساتھ لے کر نکل جاتی ہے۔ بعض راتیں وہ آدھی رات کو واپس آتے ہیں۔ میرے بھائی کو اس کے سسر نے کہیں نوکری دلا دی تھی، وہ بیوی کو میرے گھر بھی لایا تھا۔ میں نے خود دیکھا کہ لڑکی میں شرم و حجاب تھا ہی نہیں، نمود و نمائش پسند کرتی تھی۔ میرا خیال تھا کہ امی بھی آخر ساس ہے، شاید بہو میں کیڑے نکال رہی ہیں۔ میں 2-3 بار اپنے گھر گئی تو میں نے دیکھا کہ لڑکی اس سے زیادہ بدتمیز اور بے حیا ہے جتنی امی نے بتائی تھی۔ ابا بھی پریشان تھے، صرف میرا بھائی تھا جو خوش و خرم تھا۔ میں نے اسے کچھ بھی نہ کہا، اسے دیکھ کر مجھے بہت غصہ آ جاتا تھا۔ اس کے ساتھ میں ایک رسمی بات کیا کرتی تھی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ میرا بھائی اپنی بیوی کے ساتھ 3-4 دن سسرال میں ہی رہتا ہے، گھر آتا ہی نہیں، حالانکہ لڑکی کا گھر ساتھ والے محلے میں ہی تھا۔ ابھی ان کا بچہ پیدا بھی نہیں ہوا تھا کہ ایک روز مجھے خبر ملی کہ میرے خاوند کی طرح میرے بھائی نے بھی الگ مکان لے لیا ہے اور میاں بیوی وہاں چلے گئے ہیں۔ پھر ابا جان ایک روز میرے ہاں آ کر مجھے بتایا کہ بیٹا جائیداد کا حصہ مانگ رہا ہے۔ جائیداد میں ایک حویلی تھی جس میں ہم رہتے ہیں اور ایک چھوٹا مکان جو میں نے کرائے پہ دے رکھا ہے۔ ابا جان نے مجھے بتایا کہ وہ چھوٹا مکان مجھے دیں گے اور حویلی میرے بھائی کو، لیکن وہ اس لیے مکان ہمارے نام نہیں کر رہے تھے کہ میرا بھائی حویلی اپنی بیوی کے نام کر دے گا۔ میرے بھائی کے گھر لڑکا پیدا ہوا، امی گئی، میں بھی گئی۔ لڑکی اپنے میکے میں تھی، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے میرا بھائی انہی کا بیٹا ہو اور ہم محلے کے غیر لوگ ہوں۔ میں اور امی دور کے رشتہ داروں کی طرح بچے کو 10-10 روپے دے کر آ گئیں۔ امی کا رو رو کر برا حال تھا، میری تسلیاں بیکار تھیں۔ چند دنوں بعد میرا سسر پریشانی کی حالت میں آیا اور کہنے لگا کہ میری ساس کو ٹائیفائیڈ ہو گیا ہے۔ میری چھوٹی نند کی بھی شادی ہو گئی تھی، دونوں نندوں میں سے ایک کو اپنی ماں کے پاس آ جانا چاہیے تھا، لیکن دونوں کے سسرال نے انہیں ایک دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہ دی۔ یہ میری ساس کے لیے بڑی سزا تھی۔ دوسروں کی بیٹی کو اپنی لونڈی بنانے والی کی بیٹیاں اپنی ساسوں کی قیدی بن گئی تھیں۔ میں نے اپنے خاوند کا بھی انتظار نہ کیا، بچوں کو ساتھ لیا، گھر کو تالا لگا کر پڑوسن سے کہا کہ خاوند آئے تو اسے کہنا کہ میں ادھر چلی گئی ہوں اور سسر کے ساتھ چلی گئی ہوں۔ ساس کی حالت بہت بری تھی، درجہ حرارت اتنا بڑھ گیا تھا کہ ہذیانی باتیں کر رہی تھی۔ ایک ڈاکٹر کو بلایا، رات کو ساس کی طبیعت ذرا بحال ہوئی۔ 15-16 دنوں بعد اس کا بخار اترا، لیکن اسے لاش بنا گیا۔ میں نے اس کی جو خدمت کی اسے آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میں نے دن رات ایک کر دیا۔ میرے خاوند نے اسے خوب دودھ اور فروٹ وغیرہ دیا۔ میری نندوں کے سسرال میری ساس کی ہی ذہنیت کے تھے، انہوں نے انہیں ادھر آنے ہی نہ دیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میری ساس کے بل سیدھے ہو گئے۔ ایک روز اس نے بے اختیار ہو کر کہا، میری سگی بیٹی تو تم ہو، اور اس کے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اسی روز خاوند سے کہا کہ وہ کرائے کا مکان فوراً چھوڑ دے۔ اس نے اگلے ہی روز مکان چھوڑ دیا اور سامان لے آیا۔ ساس کی تو جیسے فطرت ہی بدل گئی تھی، قدرت کی سزا کام کر گئی۔ اس نے گھر میرے حوالے کر دیا، لیکن میں نے ساس کو پوری اہمیت دی اور وہ مطمئن رہی۔ میرے بھائی کا بچہ 6-7 ماہ کا تھا۔ ایک روز میری امی میرے ہاں آئی اور ایک ایسی بات بتائی کہ میں کام اٹھی۔ ہوا یوں کہ میری امی اپنے بیٹے کے گھر گئی، یہ اس کے دفتر کا وقت تھا، دروازہ اندر سے بند تھا۔ امی نے 2-3 بار دستک دی تو میرے بھائی کی بیوی نے دروازہ کھولا۔ میری امی کو دیکھ کر وہ منہ سے کچھ نہ بولی، لیکن اس کا چہرہ بتاتا تھا کہ سخت غصے میں ہے۔ میری امی ڈھیٹ بن کر اندر چلی گئی۔ وہ کمرے میں بیٹھی تو اسے صحن میں کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ امی نے کھڑکی میں سے دیکھا، ایک جوان سال آدمی دوسرے کمرے میں سے نکل کر تیز تیز باہر جا رہا تھا۔ امی نے بہو سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ بہو نے کہا کہ ان کا رشتہ دار ہے۔ امی سمجھ گئیں کہ یہ کیا سلسلہ ہے۔ اس نے بہو کو خوب لان تان کی، وہ میرے بھائی کی غیر حاضری میں اسے دھوکہ دے رہی تھی۔ میری امی وہاں سے گھر آ گئی۔ رات کو میرا بھائی امی کے پاس آ گیا اور لڑا کہ وہ اس کی بیوی کو بدنام کر رہی تھی اور آئندہ اس کے گھر نہ آیا کریں۔ امی نے اسے بتایا کہ اس نے کیا دیکھا ہے اور بیٹے سے کہا کہ وہ اپنی بیوی سے پوچھے کہ اس کے گھر میں اس کا کون رشتہ دار آیا ہوا تھا۔ میں دیکھ رہی تھی کہ امی اور ابا جان
کی صحت گر گئی تھی۔ وہ ہر وقت بیٹے کے غم میں گھلتے رہتے تھے۔ اس واقعے کے چند دن بعد ایک رات میرا بھائی میرے گھر آ گیا۔ اس نے اپنے بچے کو اٹھا رکھا تھا۔ بھائی بہت پریشان تھا۔ اس نے مختصر الفاظ میں مجھے بتایا کہ میری بیوی مجھے دھوکہ دے گئی ہے، بچہ چھوڑ گئی ہے اور رکا لکھ کر پھینک گئی ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے۔ تم میرا بچہ سنبھال لو، میں جا رہا ہوں۔ میں نے اس سے کہا کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ امی کے پاس چلے جاؤ، وہ تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوں گی اور تمہارا بچہ بھی سنبھال لیں گی۔ میں نے اپنے ماں باپ کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا اور نہ ہی میں اس قابل ہوں کہ میں اپنے ماں باپ کو منہ دکھا سکوں۔ اس نے کہا، میرے بچے کو تم ہی پالو گی۔ مجھے بہت غصہ آیا۔ مجھے خیال آیا کہ یہ اب بھی مجھے اپنی نوکرانی سمجھتا ہے۔ اس نے مجھ سے ماں باپ کا پیار چھینا۔ ماں باپ نے مجھے اس کی نوکرانی بنایا، یہ جانتے ہوئے کہ میری ساس ایک اچھی عورت نہیں مجھے اس کے گھر میں بیاہ دیا اور مجھے بوجھ سمجھ کر فارغ کر دیا۔ اب بھائی ذلیل و خوار ہو کر اپنا بچہ مجھے دینے آ گیا ہے کہ میں اسے پالوں اور وہ آزاد ہو کر عیش و عشرت کرتا پھرے۔ میں نے اپنے آپ پر قابو پا لیا اور غصے کا اظہار کیے بغیر کہا، میں بچہ کس طرح رکھ سکتی ہوں؟ میں سسرال میں رہتی ہوں۔ یہ لوگ پڑھائے بچے کی ذمہ داری قبول نہیں کریں گے۔ میں اس ذمے کو قبول کروں گا۔ میرا خاوند بول پڑا، تم اس سے بچہ لے لو۔ میں نے پھر بھی انکار کر دیا۔ میرا مقصد یہ تھا کہ اسے اپنے گناہ کی سزا ملے اور دوسرے یہ کہ اسی بہانے امی اور ابا کے پاس چلا جائے، مگر وہ کہتا تھا کہ اس شہر میں رہنے میں اس کی بے عزتی ہوگی۔ وہ شہر چھوڑ کر کہیں جانا چاہتا تھا۔ اتنے میں میری ساس آ گئی۔ میرے خاوند نے اسے بتایا کہ میرا بھائی کیوں آیا ہے اور میں بچہ رکھنے سے انکار کر رہی ہوں۔ رکھ لے بچہ۔ میری ساس نے مجھے حکم دیا اور میرے بھائی سے کہا، تیری بہن نے جو خدمت کی ہے میری، اس کا صلہ میں اسے دگنا دینا چاہتی ہوں۔ یہ بچے کو رکھنے سے انکار کرے گی تو میں اسے پالوں گی۔ میرے بھائی کی جذباتی حالت یہ تھی کہ اس نے بچہ میری گود میں ڈالا اور کچھ کہے بغیر چلا گیا۔ ساس نے میری حوصلہ افزائی کی۔ میں ساس کے متعلق سوچنے لگی کہ قدرت کا ایک ہی جھٹکا انسان کو سیدھے راستے پر لے آتا ہے۔